अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 48 घंटों में डीजी आईएसपीआर की ये दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है। इस बात से सबको अंदाज़ा हो चुका है कि चीज़ें इतनी सादा नहीं रह गईं, लेकिन आज जो इसहाक डार डीजी आईएसपीआर और दफ्तर खारजा के सेक्रेटरी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, इसके अंदर बड़ा वाज़े और क्लियर न सिर्फ पैगाम दिया गया बल्कि मोदी सरकार के 14 तबक रोशन किए गए और यकीनी तौर पर अब भारत के अंदर सियासी तौर पे वहाँ हलचल मची होगी, क्योंकि आज दिन में मोदी 6 से ज़ायद हाई प्रोफाइल्स मीटिंग कर चुका है। इस वक्त भी नई दिल्ली से खबर आ रही है कि मोदी जयशंकर और दीगर वज़रा के साथ कोई 7वीं से 8वीं मीटिंग कर रहा है, जबकि दूसरी तरफ LOC पर सूरत हाल ज़ाहिर ख़राब है। एक तो DG ISPR ने बड़े सादा अल्फाज में आज कह दिया कि अगर तो हमला किया फिर तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी, तुम सोचोगे कि तुमने पंगा किससे लिया है। तुम्हारी गलतफहमी और तुम्हारे प्लान्स हमें सब पता है कि तुम हमें मगरबी बॉर्डर पर इंगेज करना चाहते हो। हमने तुम्हारी एक एक हरकत पर नज़र रखी हुई है और हमें तुम्हारे प्लान्स का भी पता है। DG ISPR ने कहा कि हिंदुस्तान की जेलों में सैकड़ों गैर कानूनी कैदी हैं जिनको दहशतगर्द जाहिर करके जाली पुलिस मुकाबलों में मारा जाता है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की फ़ौज एक जंगजू फ़ौज है। स्ट्रेटजी के तहत हमारा फोकस मगरबी बॉर्डर से हटाकर मशरकी बॉर्डर पर लाया जा रहा है। हमारी एजेंसीज हर तरफ चौकन्ना है और हमने 71 के करीब पिछले 4 दिनों में खारजी जहन्नुम वासिल करके ये जवाब दिया है कि तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उन्होंने कहा कि हमने जवाबी कार्रवाई के लिए तमाम इक़दामात मुकम्मल कर लिए हैं, यानी कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आप कहें कि अभी तैयारी होने रहती है, अभी फोर्सेस डिप्लॉय होना रहती हैं, पाक फ़िज़ाइया अलर्ट नहीं है, नेवी अलर्ट नहीं है, एजेंसीज एक्टिव नहीं है, हर चीज़ अलर्ट है, हर तरफ से हमारी तैयारी मुकम्मल है। पाक फ़ौज पूरी तरह किसी भी महाज पर हर ख़तरे का जवाब देने के लिए तैयार है। तो उन्होंने कहा कि पहलगाम जाए वकुआ से पुलिस स्टेशन जाने में 30 मिनट का वक्त दरकार है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि 10 मिनट में वहाँ पुलिस पहुँच गई और FIR दर्ज हो गई और DG ISPR ने सबूत सामने रखे कि कश्मीर के लोग चिल्ला रहे हैं कि पाकिस्तान का इससे कोई लेना देना नहीं है, कश्मीरियों का कोई लेना देना नहीं है, ये खालिस्तान 200% फ़ौज ने खुद करवाया है, भारतीय एजेंसीज ने खुद करवाया है और इसके अंदर मोदी सरकार जानबूझकर पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगा रही है। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इसहाक डार को जो बिठाया गया और दफ्तर खारजा के सेक्रेटरी को, इसका मतलब था आलमी दुनिया को पैगाम देना कि हम लड़ना नहीं चाहते, हम पहल नहीं करना चाहते, लेकिन हम पर जंग मुसल्लत की जा रही है। अब मैं आता हूं कि क्या पैगाम दुनिया को दिया गया है और होने क्या जा रहा है। उससे पहले एक बड़ी अहम खबर है। खबर यह है कि पाकिस्तान और इंडिया के DG मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान हॉटलाइन राब्ता हुआ है। इंडिया और पाकिस्तान में राब्ते तो रहते हैं हर वक्त ही, हर सतह पर, चाहे जंग के हालात हों, फिर भी राब्ते रहते हैं। तो अब राब्ता किया गया है, पाकिस्तान की जानिब से बताया गया है कि आप आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, मुसलसल फायरिंग कर रहे हैं, शेलिंग कर रहे हैं, मासूम लोगों को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और भारत की जानिब से पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये हम नहीं कर रहे, आप कर रहे हैं, आप दहशतगर्द हैं। बहरहाल इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का इतना तो असर हुआ है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान से राब्ते शुरू किए गए हैं। फिर इसहाक डार की जानिब से जो अहम गुफ्तगू की गई, जो उन्होंने आलमी दुनिया को पैगाम दिया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ना सिर्फ पहलगाम वाक़े में मुलविस है, ना पहलगाम वाक़े का बेनिफिशरी है। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदार तहकीकात में ताउन की पेशकश की है, यानी दुनिया को बड़ा वाज़े पैगाम देने की कोशिश हो रही है कि हम पर मोदी जंग मुसल्लत कर रहा है, हम जंग नहीं चाहते, हमारा इस हमले से कोई लेना देना नहीं है और तहकीकात करा लो। हाँ, अगर जंग मुसल्लत की गई, अगर तुमने पहल करनी है, फिर तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, लेकिन हम पर जंग मुसल्लत हो रही है। अब आलमी बरादरी के सामने 6 सवालात रखे गए हैं। कहते हैं कि क्या ये वक्त नहीं कि पाकिस्तान समेत दुनिया में भारत की जानिब से शहरियों के कत्ल का एहतसाब किया जाए? क्या ये अहम नहीं कि पहलगाम में मुतासरा ख़ानदानों से हमदर्दी और भारत की जारहियत में तफरीक की जाए? क्या ऐसा नहीं कि भारत एक मुल्क में फ़ौजी हमले के लिए प्रोपेगेंडा कर रहा है? क्या भारत की जानिब से आलमी कवानीन का एहतराम ना करने से खित्ते की सूरत हाल ख़राब नहीं होगी? क्या ये वक्त नहीं कि आलमी बरादरी मजहबी नफ़रत अंगेज़ और इस्लामोफोबिया पर भारत की मज़म्मत करे?
کیا ہم آگاہ ہیں کہ بھارت کی جارحانہ سوچ سے خطے میں ایٹمی طاقتوں کا ٹکراؤ خطرناک ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے پاکستان کے پاس یہی پالیسی ہے، ہم دنیا کو بتاتے ہیں کہ یہ دونوں ایٹمی ممالک ہیں، ہمارا وجود خطرے میں ہوا تو ہم بم استعمال کریں گے، اور ادھر سے انڈیا کے پاس بھی ہیں، تو یہ نہ سمجھو کہ دو بے وقوف آپس میں لڑ رہے ہیں، ہمیں کیا؟ یعنی دنیا کو بتانے کی یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اس جنگ کو اگنور مت کرو، کہ آپ کا آپس کا مسئلہ ہے وہ کر لیں حل، نقصان ہوگا، بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ الزامات لگانے کی بجائے بھارت کو سوالوں کا جواب دینا ہوگا کہ کیسے حملہ ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ 8 لاکھ فوج ہے آپ کی، 8 لاکھ چھوٹے سے خطے میں 2-4 ضلعوں کے اندر، ایجنسیز کہاں پر تھیں، ایف آئی آر اتنی جلدی کیسے ہو گئی، اور جو لوگ مر رہے تھے ان کو بچایا نہیں جا سکتا تھا؟ انہوں نے کہا کہ یہ پلان کر کے حملہ مت کرو، یہ تمہاری ایجنسیز ہی کرواتی ہیں، تمہاری 8 لاکھ فوج کہاں گئی؟ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو میاں والی پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر، ایون بلوچستان کے اندر جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، ہمارے پاس ثبوت ہیں، تم تو ایسے الزامات لگا رہے ہو نا، ہمارے پاس ثبوت ہیں کہ تم اس میں ملوث ہو، اور پوری دنیا کے سامنے ہم ثبوت رکھنے کو تیار ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی پاکستان نے ڈوزیئر دنیا کے سامنے رکھے ہیں، کینیڈا کے اندر سکھوں کا قتل، امریکہ کے اندر کوشش کرنا، تو پتہ ہے دنیا کو، لیکن ظاہر ہے بھارت ایک بڑا ملک ہے۔ مختصر یہ کہ ایک تو آج پاکستان نے پیغام دینے کی کوشش کی کہ اگر جارحیت کی تو تگڑا جواب دیں گے، سیکنڈ دنیا کو بتانے کی کوشش کی کہ جنگ ہو رہی ہے، رکوا سکتے ہو تو اس جنگ کو رکوا لو، اور پاکستان نے ظاہر کیا کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے، لڑنے سے مراد ہے کہ ہم نے اس جنگ میں پہل نہیں کی۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے، ثبوت دنیا کے سامنے رکھ دیے گئے ہیں، لیکن اس وقت حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ پھر جو تازہ ترین صورتحال ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان شدید قسم کی ایل او سی پر اس وقت فائرنگ جاری ہے، اور شدید تناؤ کا صورتحال شکار ہے۔ رات کو ہی پاکستان کے پاس انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشن آ گئی تھی رات 2 بجے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بھارت کے 4 رافیل طیارے پاکستان کی طرف جارحیت کرنے کے لیے آئے، ادھر سے پاکستان کی فضائیہ اڑی اور وہ بھاگ نکلے۔ اس کے بعد بھی امریکی اب ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ اسحاق ڈار سے امریکی جو قائم مقام ناظم الامور ہیں جینٹلی بیکر، ان کی ملاقات ہوئی، اور ان کی جانب سے یہی کہا گیا کہ آپ احتیاط کریں اس ساری صورتحال میں۔ مطلب عالمی دنیا کا جو ایک ڈائلاگ ہوتا ہے کہ ہم نظر رکھے ہوئے ہیں، مل کر چلیں، آگے بڑھیں، چیزوں کو آپس میں کلیئر کریں۔ دوسری طرف انڈیا ٹوڈے کی خبر ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے، پہلی دفعہ سے مراد کے بڑے عرصے کے بعد ایسا ہو رہا ہے کہ عام طور پر ایل او سی پر فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے، وہ ادھر سے بھارت کرتا ہے، ادھر سے پاکستان جواب دیتا ہے۔ انٹرنیشنل بارڈر یعنی کشمیر سے ہٹ کر جو پاکستان اور انڈیا کا بارڈر ہے، وہاں پر بھی جنگ کا تبادلہ، فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے، اور مسلسل وہاں پر بھی بمباری اور فائرنگ ہو رہی ہے۔ اور اس وقت انڈیا کے اندر ہنگامی ملاقاتیں ہیں، جے شنکر کی ملاقات ہوئی ہے، اور انڈین آرمی چیف جو ہے جنرل اوپندرا، ان کی مودی کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ مودی کی کابینہ کی پہلے میٹنگ کی، یعنی مختلف ہائی لیول کی 6 سے 7 میٹنگز کی، اس کے بعد الگ سے امیت شاہ جو وزیر داخلہ ہیں ان سے وہ ملے، پھر راجناتھ سنگھ سے ملے، اب جے شنکر سے ملے ہیں کہ آپ عالمی طور پر ماحول بنائیں، اور ساتھ ہی آرمی چیف کو بھی مل رہے ہیں۔ تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اگلے 24 گھنٹے، اور 24 گھنٹے سے مراد یہ جو موجودہ رات ہے، یہ رات بڑی سینسٹیو ہے، بمباری اور سب کچھ جاری ہے، لیکن پاکستان نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ خطرہ بڑھ گیا ہے، ایٹمی جنگ ہو بھی سکتی ہے، آپ اپنا کردار ادا کریں۔ بھارت جنگ کرنا چاہتا ہے، ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔